नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तक़बाल है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस प्रोग्राम की रौनक को दोबारा कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान ख़ान तूर साहब। तो आप सबके हर दिल अज़ीज़ जनाब हकीम साहब का पुरतपा खैर मक़दम करते हैं। हमारी पूरी टीम की जानिब से भी सुबह खैर। तमाम नाज़रीन भी आपको आदाब कहते हैं हकीम साहब। आदाब, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो नाज़रीन, इससे पहले कि हकीम साहब के कलाम की फरमाइश करें, आइए एक छोटे से वाक़े से अपनी तमहीदी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सुल्तान महमूद गज़नवी के पास एक नौजवान लाया गया, सीधा सादा सा दहकानी नौजवान। न तालीम बहुत ज़्यादा थी, वाजिबी सी तालीम थी, न तरबियत कोई बहुत ख़ास अंदाज में हुई थी, लेकिन अपने हुस्न किरदार की वजह से, अपनी अच्छी आदतों की वजह से आहिस्ता आहिस्ता वो बादशाह का मंजूर नज़र हो गया, चहीता हो गया बहुत। तो जो बाकी लोग थे, जो बाकी उसके वज़रा थे, मुसाहिबीन थे, उन्होंने जब भी ये देखा कि ये बादशाह का बहुत करीब होता जा रहा है, उसका चहीता होता जा रहा है, तो उनके अंदर हसद और जलन के जज्बात पनपने लगे। वो बादशाह को वरगलाने लगे, बहकाने लगे कि उसका दिल जो है वो अयाज़, उस नौजवान का नाम अयाज़ था, उसकी तरफ से मुतनफ़िर हो जाए। लेकिन बादशाह भी जो है वो ज़माना शनास था और वो हीरे की कदर पहचानता था। तो उसने सोचा कि आज इन सबको सबक सिखाना चाहिए। उसने अपने सारे वज़रा को दरबार में, मुसाहिबीन को दरबार में बुलाया, साथ साथ अयाज़ को भी, और एक फल काट करके उसकी काशें बनाई, उसके पीसेस बनाए, और उसके बाद अपने सारे वज़रा को, मुसाहिबीन को एक एक पीस दिया। जब पहले वज़ीर ने वो फल का टुकड़ा मुंह में रखा तो फौरी तौर पर उसने बाहर निकाला और कहा कि थू थू, बहुत कड़वा है, बहुत कड़वा है। तो इसी तरह बाकियों ने भी जब जब चखा अपनी अपनी बारी पर, तो सब ने यही कहा कि बहुत कड़वा है, बहुत कड़वा है। लेकिन अयाज़ बड़े मज़े से खा रहा था। तो बादशाह ने कहा कि अयाज़, बहुत मज़े ले लेकर खा रहे हो, कैसा है? उसने कहा, जनाब बहुत अच्छा है, इसका जायका कड़वा तो है, लेकिन मैंने आपके इन्हीं हाथों से हमेशा मीठे मीठे और अच्छे रसीले फल खाए हैं। क्या हुआ जो आज इसका जायके में थोड़ा फ़र्क आ गया? बादशाह ने एक नज़र उन तमाम मुसाहिबीन पर डाली और उनसे पूछा कि क्यों? मिल गया जवाब। तो अगर हम इस वाक़े या इस क़स्से के तनाजुर में ये देखें कि अल्लाह ताला ने हम पर बेहिसाब नेमतें जो है वो हमें अता की हैं, रहमतों का नुज़ूल होता है, अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी की आसाइशें दे रखी हैं, बहुत सारा सुख चैन दे रखा है, लेकिन कभी जब हम किसी आजमाइश में मुब्तला होते हैं तो बेसाख्ता शिकवा हमारे ज़बान पर, हमारे होंठों पर मचल जाता है। क्या ये दुरुस्त है? इस क्या का जवाब हम हकीम साहब से जानना चाहेंगे कि क्यों ऐसा क्यों होता है हकीम साहब कि छोटी सी आजमाइश आई, कोई परेशानी आई और इंसान जो है बेसाख्ता आहुजारी करने लगता है, अल्लाह ताला से शिकवा कुना हो जाता है। वो पिछली तमाम नेमतों को जो अल्लाह ताला ने बेहिसाब नेमतें उसे दे रखी हैं, ये अक्सर फरामोश कर देता है। हाँ शगुफ्ता, आज गजल भी कुछ ऐसी ही है। और वो जो लुत्फ है वाकई, अगर कड़वी चीजें ना हो तो मीठी चीज का कोई लुत्फ नहीं जी। अगर तकलीफ ना आए तो आसाइशों का मजा नहीं है। बेशक। गजल ऐसी है, पेश करता हूँ। जी इरशाद। मुझे पहले दिया जो तूने गम का शुक्रिया साकी, मुझे पहले दिया जो तूने गम का शुक्रिया साकी, वाह। इनायत का तेरी फिर जाम जम का शुक्रिया साकी। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। वो शगुफ्ता जो तकलीफें थी क्या बताऊं, और उसमें इत्तेफाक से शुक्र निकल गया, और ऐसा निकला कि मैं आज तक वो तकलीफों के दौर को मैं गोल्डन पीरियड कहता हूँ जी। कि कुछ नहीं था, सिर्फ अल्लाह का शुक्र था, अल्लाह का नाम था। तो मैं उसे आज भी गोल्डन पीरियड मानता हूँ। आज बहुत आसाइशें, आसानियां, आसूदगी है, लेकिन उसको मुझे रोज याद आता है। उठ के बैठता हूँ सुबह को, आँख खुलती तो बस शुक्र करता हूँ कि अल्लाह मैं तो उस लायक था। बहरहाल, मुझे पहले दिया जो तूने गम का शुक्रिया साकी, इनायत का तेरी फिर जाम जम का शुक्रिया साकी। क्या कह रहे? कभी तशना लबी से
जान रिंदों की नहीं जाती, हर एक मैं कभी तृष्णा लबी से जान रिंदों की नहीं जाती, हर एक महकश पे है तेरे करम का शुक्रिया साकी। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। हर एक महकश पे है तेरे करम का शुक्रिया साकी, मुझे उलझाए रखा मुस्तकिल जुल्फों की वादी में, मुझे उलझाए मुझे रखा उलझाए रखा मुस्तकिल जुल्फों की वादी में, मेरी तकदीर में काकुल के पेच खम का खम का। शुक्रिया साकी। क्या कहें, क्या कहें। मेरी तकदीर में काकुल के खम का शुक्रिया साकी। और यहाँ शेखो ब्रह्मन मुत्तहिद सब जाम पीते हैं, यहाँ शेखो ब्रह्मन मुत्तहिद सब जाम पीते हैं, तासुब से परे तेरे करम का शुक्रिया साकी। क्या कहने, वाकई तासुब से परे तेरे तेरे करम का शुक्रिया साकी, और तासुब से परे तेरे करम का शुक्रिया साकी। और तहफ़्फ़ुज़ तूर देता है, नहीं सॉरी, तहाइफ तूर देता है, तहाइफ तोहफों को कहते हैं, किसी की अगर नहीं समझ में आए इसलिए आपकी वजह से नहीं कह रहा। तहाइफ तूर देता है पिए बिन लड़खड़ाने के, अगर कोई अल्लाह ताला का शुक्र करता है बुरे वक्त में तो उसका अलग ही तोहफा है, वो तो सबसे ही बड़ा तोहफा देता है। तहाइफ तूर देता है पिए बिन लड़खड़ाने के, रखा तूने जो रिंदों के भरम का शुक्रिया साकी। बहुत उम्दा, रखा बहुत तूने जो रिंदों के भरम का शुक्रिया साकी। बहुत शुक्रिया। बहुत उम्दा हकीम साहब। और वाकई जैसे आपने अपने उस गोल्डन पीरियड का जिक्र किया, अगर ये मुश्किलात ज़िंदगी में ना हों, ये परेशानियां ना हों, तो अव्वल तो इंसान को फिर आसाइशों का लुत्फ़ ना आए, खुशी का एहसास ना हो। दूसरे ये आपको मजबूत बनाते हैं, ये आपको अंदर से इतना तवाना कर देते हैं कि फिर हवादिस ज़माना आपको परेशान नहीं कर सकते। तो अल्लाह का तवक्कुल, अल्लाह से रब्त और उस पर तवक्कुल जो है वो मजबूत हो जाता है। दूसरे, नाकामी को मैं कामयाबी की पहली सीढ़ी समझती हूँ। जब तक इंसान को चोट नहीं लगती है, उसकी आंखें ख्वाब गफलत से बेदार नहीं होती, या उसे ये नहीं महसूस होता कि अल्लाह ताला का लुत्फ़ व करम जब इंसान पर नाज़िल होता है या यके बाद दीगरे उसे कामयाबियाँ मिलती चली जाती हैं, तो वो जो पहली ठोकर होती है वही दरअसल कामयाबी का पहला जीना होता है। बहुत शुक्रिया हकीम साहब, बहुत शुक्रिया। एक शेर, जी जी, एक शेर मैंने कहा था वो भी याद आ रहा है। उस दौर में जब मैं मुश्किलों से निमट चुका अल्लाह की मदद से, तो मैंने एक शेर कहा था कि मुश्किलें हद से बढ़ें तो मुतमईन होता हूँ मैं जी। मुश्किलें हद से बढ़े तो मुतमईन होता हूँ मैं, क्योंकि फिर आता है वो मुश्किल कुशा के भेस में। वाह, बेशक, क्योंकि फिर आता है वो मुश्किल कुशा के भेस में। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा हकीम साहब। वक्तन फ़वक्तन अपने तजुर्बात इसी तरह शेयर करते रहा करिए। ये हम सब के लिए जो है वो एक कह सकते हैं कि नक्शे राह है, मशले राह है। बहुत से लोग हैं जो ज़िंदगी के अप्स एंड डाउन्स में कहीं परेशान रहते हैं या मुश्किलात और परेशानियों में घिरे होते हैं, तो उन्हें हौसला भी मिलता है इन बातों से। कर्नाटक से एक भाई हैं हमारे साथ, पहले आपसे मुखातिब हैं। कमरुन्निसा साहिबा दिल्ली से हैं, थोड़ा सा इंतज़ार। जी, वो भाई जो कर्नाटक से फ़ोन लाइन पर हैं, अपना सवाल बताएं। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हकीम साहब का क्या कहने, बहुत लाजवाब आदमी है। अल्लाह ताला ऐसे करोड़ों लोगों में एक बनाता होगा मालिक। बेशक बेशक। उनकी दवाएं, वो जो काला गोंद है वो लेके मैं 15 दिन से खा रहा हूँ। मेरे घुटनों का दर्द खत्म हो गया है, अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। उनकी मग़फ़िरत फरमा दे, ये दुआ करता हूँ। मैं गुनाहगार बंदा हूँ, मैं सभी नमाजें पढ़ता हूँ और मेरी उम्र भी बहुत 69 इयर्स है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हाँ, रात में जब मैं तहज्जुद पढ़ता हूँ तो ये हकीम साहब के लिए दुआ करता हूँ। बहुत बहुत कोई सवाल भी है? जी, मेरे 3 सवाल हैं मेरे। हाँ। मेरे दिल की स्कैनिंग किया हूँ, इससे पहले मैं सवाल किया था तो वो ऐसा फरमाए थे कि दिल की तरफ तवज्जो दें बोल के, तो मैं उसकी स्कैनिंग किया। हार्ट ब्लॉकेज वगैरह कुछ भी नहीं है, लेकिन मेरे लेफ्ट हैंड में जो कोनी से नीचे तक है, उंगलियों तक चुंटियां भर जाते हैं कभी कभी, दिन में 2-3 मरतबा। फिर वो थोड़ा हाथ को ऐसा एक्सरसाइज करता हूँ तो वो ठीक हो जाते हैं।
हाँ, और ये जब मैं वजू करते रहता हूँ मैं दिन भर, तो मेरी पैर की उंगली के ये जो अंगूठा है, सीधे पैर का अंगूठा, उसमें तकलीफ होती है सजदे में जाने में। ठीक है, तीसरा सवाल। हाँ, और वो पैर की जो छोटी उंगली है, मेरे उंगलियां जुड़े हुए हैं थोड़ा, तो उसमें भी पक जाता है कि थोड़ा गैप पड़ जाता है, तकलीफ होती है। ठीक, मैं समझ गया। ठीक, थोड़ा सा इंतजार। कमरुन्निसा साहब फरमाइए, आपका सवाल क्या है? हेलो जी बताएं बहन, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम। मैं 3 महीने से काला गोंद और वो क्या 3-4 चीज मिला हुआ खा रही हूँ, लेकिन दर्द नहीं कम हो रहा। मैं चलने से मजबूर हो गई। कैप्सूल कितना- मंगाया था, वो भी खाया था, आराम कितना नहीं ले रहे? हुआ। कितने दिन हो गए आपको ये इस्तेमाल 3 करते? महीने हो गए खाते हुए। अच्छा, कितना ले रहे हैं वो काला गोंद और 3 चीजें साथ में? आप कितनी बोले खुराक थे में? एक क्या 1 गिराम बोले थे ना खाने के लिए 2 टाइम, ठीक और है, जैतून का सिरका भी ले रहे हैं। ठीक है, हाँ, ठीक है, और कैप्सूल 1 महीने का था। ठीक है। जी हकीम साहब। और देखिए, ये जब 3 चीजें मिल जाती हैं तो ये 2-2 ग्राम लेना चाहिए, और खाने के बाद लेना चाहिए। कम चर्बी के दूध से या पानी से लेना चाहिए। आप बहुत मामूली खुराक ले रहे हैं। और अगर दर्द बढ़ा हुआ है तो 5 दिन दर्द की गोली के साथ लें। और अगर वेस्टर्न टॉयलेट नहीं है तो वेस्टर्न टॉयलेट ज़रूर इस्तेमाल करें। ये एक बच्चे से भी कम खुराक जा रही है, क्योंकि कौन सी आधा ग्राम पेट में पहुंचना चाहिए। अब 3 चीजों से मिलकर वो आधे से भी आधा पहुंच रहा है, इसलिए आपको फायदा नहीं हो रहा। और मोहतरम का जो सवाल और ख्याल आया, हमें बड़ा बहुत ही सुकून मिलता है जब एक अल्लाह का वो बंदा जो तहज्जुद में उठ के अल्लाह को याद करता है और हमारे मशवरे से उसको फायदा हो जाता है। और बस ये सरमाया है कि हमें दुआ मिल जाए, तो ये तो सरमाया है हमारे लिए, ये तो बचत है यहाँ के लिए और वहाँ के लिए। बहुत मोहतरम के ख्यालात, अल्लाह इनको खूब सलामत रखे, इनके अहल में बरकत दे। और जितने लोग सुन रहे हैं हमारी बात और जो नहीं सुन रहे हैं, जो सो रहे हैं, उनके लिए भी अल्लाह आसानी करे। ये जो तहज्जुद में उठने वाले लोग हैं, ये अल्लाह की बहुत रहमत होती है, इनकी दुआ ले लिया करो। और मुझे तो मिल रही है अल्हम्दुलिल्लाह। और आपसे ये दरख्वास्त है कि आप ये जो पहली सफ के नमाजी हैं ना आपकी मस्जिद में, तो ये इनको भी फायदा होता है। ये कुर्सियों पर बैठ के पढ़ते हैं नमाजें, इन तक भी ये बात पहुंचाइए ताकि इन लोगों को भी फायदा हो सके। और मैंने मस्जिद की पहली सफ के नमाजियों से ही अपना काम शुरू किया था, और ये देखकर कि ये लोग, इनकी तकलीफ किसी तरह अच्छी हो जाए, तो वहीं से मैंने शुरुआत की थी। और ये बड़े सगीर तक पहुंच गई ये बात और लोगों को फायदा होने लगा। लेकिन मैं अकेला बहुत दूर तक बात नहीं पहुंचा पाता, फिर आप भी जुड़ जाइए हमारे साथ। और वो देखिए, गोंदसिया तो आप खा रहे हैं, ये एक्सरसाइज शायद नहीं कर रहे। ये एक्सरसाइज बहुत कीमती है, आप जरूर 3 मिनट किया करें। और 3 मिनट ये पूरी तरह करना, ऐसे यहाँ तक आ जाती है। अगर वाकई आप 10 दिन तक 3-3 मिनट ये एक्सरसाइज करें, चाहे किस्तों में करें, तो ये कोहनी का दर्द चला जाएगा। और दिल की तवज्जो मैंने इसलिए कराई थी कि अगर कुछ ऐसा हुआ तो आप मुतवज्जो हो जाएं। तो अल्लाह का शुक्र है कि ये दिल का कोई मर्ज नहीं निकला, मैं बहुत खुश हो गया। अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे। 2 सवाल और हैं हकीम साहब कि इनके अंगूठे में तकलीफ होती है वज़ू के दौरान, पैर की जो उंगली है उसमें भी तकलीफ है, छोटी उंगली में भी इनको तकलीफ है और अंगूठे में भी तकलीफ है। हाँ, एक्चुअली मैं जवाब पूरा ही दे दिया, लेकिन मैं खुलासा नहीं कर सका। उंगलियों, पैर की उंगली हो या हाथ की कोहनी हो या उंगली हो,
یہ اسی سے اچھے ہو جائے گا. دیکھیے صرف 15 دن میں اللہ نے آپ کو فائدہ دیا ہے, اور یہ جو گوند ہے یہ 3 مہینے 10 دن کا وہ بیس چلتا ہے. یہ اپنا ختم ہوتے ہوتے آپ کو انشاءاللہ تندرست کرنے کی طاقت اللہ نے اس کو دی ہے. بہت شکریہ, جزاک اللہ. بہت شکریہ. کرناٹک سے جو کالر ہمارے ساتھ تھے, حکیم صاحب خوش قسمت ہیں کہ بن کہے بن مانگے دعاؤں کا جو ہے وہ تحفہ پہنچتا رہتا ہے حکیم صاحب آپ کی خدمت میں. اللہ تعالیٰ سے واقعی وہ لوگ جو تہجد میں اٹھ کر لو لگاتے ہیں ان کی دعائیں بڑی انمول ہوتی ہیں, بیش قیمتی ہوتی ہیں. مجھے بھی اپنی بیٹی سمجھ لیں, میرے لیے بھی تھوڑی سی خوشیاں, تھوڑی سی دعائیں, تھوڑا سا سکون مانگ لیں. 2 کالرز اور ہیں ہمارے ساتھ. شاہجہاں پور سے مجیب بھائی ہیں, پہلے آپ سے مخاطب ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے. مجیب بھائی سن پا رہے ہیں ہمیں؟ جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اصل بات گیس بہت بنتی ہے. اچھا, اور گیس کا مرض بہت ہے. اور بھی کوئی مسئلہ ہے؟ جی گیس بنتی ہے اور دماغ گھومتا ہے. اچھا, آپ کو بلڈ پریشر کی تو کوئی شکایت نہیں ہے؟ کوئی نس وغیرہ تو کہیں دبی نہیں ہے؟ گردن میں, بازوؤں میں, کوئی شانے میں تکلیف؟ ایسا لگتا ہے مجھے بھائی سے رابطہ. 2013 میں ہاں مجھے چکر سے آئے تھے بہت بھنکر. 1 سال اس کا علاج چلا. دماغ گھومتا تھا, نہ اٹھ پاتے تھے نہ چل پاتے تھے. سمجھ گیا. ٹھیک ہے. سلطانہ صاحبہ سنبھل سے. جی بتائیں سلطانہ صاحبہ کیا سوال ہے آپ کا. فون لائن پر موجود ہیں سلطانہ صاحبہ؟ نہیں, رابطہ نہیں ہے حکیم صاحب. جی فرمائیے. اچھا دیکھیے, یہ جو آپ کو چکر آیا تھا وہ سروائیکل کا تھا. سیم چکر مجھے آیا تھا ایک بار آج سے 30 سال پہلے. وہاں مجھے چکر کا آنا تھا کہ سروائیکل کا علاج مجھے مل گیا. اتنا پریشان, اٹھا نہیں جاتا, پوری زمین ایسے گھوم جاتی ہے, کیا کروں. کبھی آنکھوں کا ٹیسٹ ہو رہا ہے, کبھی دماغ کا ٹیسٹ کراتے ہیں ڈاکٹر, لیکن یہاں گردن کا نہیں کراتے. یہاں گردن میں ڈسک میں نرو دب جاتی ہے, اور اس کا بہت اچھا علاج ہے یہ ایکسرسائز. جو میں کہتا ہوں جو لوگ اس کو تجربے میں لاتے ہیں وہ ان کو اللہ اچھا کر دیتا ہے. دیکھیے یہ کرتے رہیں 3 منٹ روزانہ, کیا قسطوں میں کریں. اور ایک یہ اور جن کو بہت بھینکر ہے وہ ایسے لیٹ جائیں سیدھے, اور اپنے بیڈ سے نیچے یہ گردن لٹکا لیں, باقی جسم ایسا سیدھا لیٹا رہے, اور گردن نیچے ڈال دیں, بیڈ سے نیچے کو لٹکا لیں. ایسے 5 منٹ کم از کم 5 بار لیٹا کریں. میرا تجربہ ہے اگر آپ نے ایسا کیا تو ٹھیک 10 دن میں آپ کا چکر, آپ کا درد کہاں چلا گیا آپ ڈھونڈ کر بھی نہیں بتا سکتے. یہ میرا ذاتی تجربہ ہے. میں بھی بہت پریشان ہوا تھا, لیکن مجھے جب اللہ کوئی پریشانی دیتا ہے تو اس میں کوئی علاج مجھے دے دیتا ہے, اور پھر میں پبلک کو دے دیتا ہوں, عوام کو دے دیتا ہوں, ناظرین کو دے دیتا ہوں. تو میرے تجربے کا فائدہ اٹھائیں, دوا کی اس میں ضرورت نہیں ہے. ہاں ایسیڈیٹی کے لیے آپ سونٹ, زیرہ, اجوائن, دھنیا, میتھی, 6 چیزیں پاؤڈر بنا کے رکھیں. میتھی کا دانہ لیں, سونٹ, زیرہ, اجوائن, دھنیا, میتھی, 6 چیزیں بنا کے رکھیں پاؤڈر. اور نمک زیتون اصلی حاصل کریں, نقلی مت لینا. نمک جیسا ہی دکھنے والا یہ غیر نمکین ایک پدارتھ, ایک شے ہے جس میں نمکین ذائقہ نہیں ہوتا. 1 چٹکی نمک زیتون 2 گلاس پانی ملائیں, اور 1 چمچ یہ جو سفوف آپ نے بنایا اس کے ساتھ کھا لیں. انشاءاللہ شفا ممکن ہے. انشاءاللہ. 2 کالرز اور ہیں. پہلے خدیجہ صاحبہ آپ سے مخاطب ہیں, MP سے آپ ہیں. سکینہ صاحبہ تھوڑا سا انتظار, آپ سے بھی بات کریں گے. جی خدیجہ صاحبہ سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میڈم, یہ جاننا چاہتی ہوں کہ حکیم صاحب جیسے کہ بتاتے رہتے ہیں اپنے گولڈن پیریڈ کے بارے میں, آج بھی بتا رہے تھے کہ میں غم کے حالات میں کیسے شکر ادا کرتا تھا. تو میں حکیم صاحب سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ
اتنے پستہ حالات میں بھی وہ ایسا شکر کیسے کرتے تھے؟ ہم تو ذرا سی تکلیف میں پریشان ہو جاتے ہیں، شکوہ کرنے لگتے ہیں. تو حکیم صاحب شکر گزاری کی اس چیز کے بارے میں بتائیں جو ہم سب کے لیے بہت ضروری ہے. بہت عمدہ سوال خدیجہ. تھوڑا سا انتظار. جی سکینہ صاحب آپ بتائیں آپ کا سوال کیا ہے؟ ہمیں سن پا رہی ہیں سکینہ صاحبہ؟ ہاں جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ میرا پیریڈ 15 سال سے نہیں آ رہا تھا صحیح سے، ایک دم ہلکا آ رہا تھا، اور میں ایسے سو رہی تھی، اچانک سے اٹھ کے بیٹھ گئی، میری نس کوئی چھٹ گئی. تب سے مجھے یہ دقت ہو رہی تھی. اسی میں میری شادی بھی ہو گئی. تب سے آج تک میں پھر ایک دن حکیم صاحب کا نسخہ دیکھا، میں ایسے ٹی وی کھول کے بیٹھی تھی تو اس پر ہلدی دودھ کسی خاتون کو بتا رہے تھے، ان کی عمر 33 سال تھی اور میری بھی وہی ہے. تو میں نے پینا شروع کر دیا، جس سے میرا پیریڈ ایک دم صحیح ہو گیا، اپنے ٹائم پر ہونے لگا. اب کوئی نسخہ بتا دیجیے، رحم کر دیجیے کہ تاکہ مجھے بچہ ہو جائے. مجھے بہت تانے ملتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد کی نعمت دے انشاءاللہ. بہت تانے ملتے ہیں، ہم کو اتنا سننا پڑتا ہے کہ ہم کچھ نہیں بتا پاتے. یہ تمام چیزیں جو ہے وہ مخلوق کے ہاتھ میں نہیں ہیں. نہ جانے کیوں دنیا والے یہ ظلم کر بیٹھتے ہیں حکیم صاحب. اللہ سے ڈر نہیں لگتا انہیں؟ ہاں دیکھیے 2-3 قسم کے لوگ ہوتے ہیں، لیکن کسی کو بھی نہیں پتا کہ یہ کتنا مشکل ہے ایک بچہ پیدا ہونا، نہ عورت کے بس میں نہ مرد کے بس میں. اور تمام معاملات اچھے ہونے کے باوجود دیکھیے دلیپ صاحب بے اولاد چلے گئے. وہ اتنا طاقتور اور مضبوط اور آسودہ حال، اور ایسے میں بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں. لیکن یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نا کسی کو ایسے طنز کرنا پسند نہیں کرتا. میرا سالہ بھی بہت متکبر، اور وہ بھی طنز کر دیتا تھا، آج تک صاحب اولاد نہیں ہو سکا. اور میرے گاؤں میں میرے آس پاس اتنے لوگ، اللہ تعالیٰ چاہے تو بانجھ عورتوں کو اولاد دے دے. تاریخ گواہ ہے کہ جب عورت بھی حیرت کرتی ہے. انبیاء کی بیویاں بانجھ ہو گئی اور نا امید نہیں ہوئے وہ لوگ. اللہ تعالیٰ سب کچھ دے سکتا ہے. اگر ٹائم ہو تو میں بات کروں، نہیں تو بالکل حکیم صاحب اچھا لگتا ہے. یہ جو واقعات ہوتے ہیں واقعی جیسے میں نے ابتدا میں بھی کہا یہ حوصلہ دیتے ہیں. حضرت سارہ علیہ السلام جب حضرت جبرائیل آئے ان کے پاس بشارت دی حضرت اسحاق کی، تو ان کے زبان سے یہی کلمات نکلے تھے کہ میں دیکھو میں جب جوان تھی، جب تو کچھ نہیں ہوا، اب تم یہ کہہ رہے ہو کہ تمہیں اولاد نہ رہنا پیدا ہوگی، تو اب تو میں بانجھ ہوں. اور کیا عمر پتہ نہیں 80 سال کی تھی یا کتنی عمر تھی. تو آپ تو الحمدللہ اللہ نے آپ کو کوئی مرض بھی نہیں دیا، بانجھ بھی نہیں ہے. اللہ نہیں دے گا تو اسی میں خیر سمجھنا، بس اللہ سے مانگیے. اور مانگیے ایسا کہ صرف اللہ تجھ سے چاہیے. اگر تو نہیں دے گا تو مجھے چاہیے نہیں، کسی صورت نہیں چاہیے. اور برداشت کر لیا کریے کسی کے طنز کو. یہ برداشت ایسی چیز ہے کہ میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں کہ جب لوگ طنز کرتے ہیں، تحقیر کرتے ہیں، حقیر سمجھتے ہیں، اس کو اگر خاموشی سے برداشت کر لیا اور اللہ کے سوا کسی سے نہیں کہا، تو اللہ تعالیٰ ایک دن ان لوگوں کو مجبور کر دے گا آپ کی عزت کرنے کے لیے. یہ میرا ذاتی تجربہ ہے. آپ اس پر دیکھیے کتنا اللہ تعالیٰ کی مدد آپ پر آنے والی ہے. بالکل حکیم صاحب، ہم چاہیں گے کہ آپ تفصیلی رہنمائی بھی فرما دیں سکینہ صاحبہ کی، کوئی ایسا علاج یا کوئی ایسا نسخہ. لیکن ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے. بریک سے پہلے ایک تصحیح کرتی چلوں کہ حضرت سارہ علیہ السلام کو حضرت اسحاق کی جو بشارت تھی یہ ان فرشتوں نے دی تھی جو حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر عذاب لے کر جا رہے تھے. اچھا ہوتا ہے جب انسان اپنی کسی غلطی کی بر وقت درستگی کر دیتا ہے. سکینہ صاحبہ کا جو سوال تھا اس پر ہم چاہیں گے کہ حکیم صاحب اپنے تجربات کی روشنی میں کوئی ایسا نسخہ بتا دیتے جس سے کہ
اللہ تعالیٰ امید کی انشاءاللہ صورت بھی پیدا کر دے، کیونکہ ہر کام اللہ کی مرضی کے سے ہی ہوتا ہے، ہر شے کا ایک وقت مقرر ہے، لیکن کچھ تقدیر اور کچھ تدبیر دونوں مل کر کام کرتے ہیں۔ نسخہ، اور جن لوگوں کو بھی ایسی کوئی پریشانی ہے، ایک اچھا نسخہ، دیکھیے اسبگول کی بھوسی سب جانتے ہیں، ہر میڈیکل اسٹور پر دستیاب ہوتی ہے۔ بھوسی اسبگول کہہ لو، ست اسبگول کہہ لو، سب جگہ ملتی ہے۔ 1 یا 2 چمچ دودھ میں ملائیں، کم چربی کا دودھ ہو، اور گرم دودھ میں ملا کر ہلاتے رہیں، گانٹھ نہ پڑنے دیں۔ اور ایک آتا ہے گوند چلغوزہ، یاد رکھیں یہ ڈرائی فروٹ ہے، اس کا گوند ہے، گوند چلغوزہ لیں، یہ را مٹیریل کچا دوا ہے، توڑ کر اس کو پاؤڈر بنا لیں، اور ایک چٹکی میں جتنا آئے اس دودھ میں، جو اسبگول کا دودھ ہے ملا ہوا، اس میں ملا کر یا ایسے ہی کھا کر یہ پی لیں۔ رات کو سوتے وقت لینا بہتر ہے، اور ممکن ہو تو آپ کے خاوند اگر مان جائیں تو ایک خوراک ان کو بھی دیا کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ کا فون آنا چاہیے کہ آپ کو اللہ کی مدد حاصل ہو گئی۔ انشاءاللہ انشاءاللہ، دلی دعائیں، بہت ساری دعائیں آپ کے لیے۔ نسرین صاحبہ تھوڑا سا انتظار، آپ سے پہلے سلمہ صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں فون لائن پر، اور خدیجہ کا بہت ہی پیارا، بہت عمدہ سوال محفوظ ہے، تھوڑا سا انتظار خدیجہ۔ جی سلمہ صاحبہ، آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم باجی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حکیم صاحب میرا ایک سوال، میں معجون آر کے منگائی ہوں، وہ کیسا، کیا صبح نار پیٹ لے سکتی ہوں کیا، اور شام میں کیسا لینا؟ لیکن میں وہ کال کری تھی، لیکن وہ کھانے کے بعد کر بولے ہیں، تو میں بولے تھے کہ کھانے سے پہلے اس کے لیے۔ اور بیٹی 10 سال کی ہے، مورنگا کا گن دیکھ سکتی ہے کیا سر؟ وہ نہیں 10 سال کی ہے، 12 کے لیے۔ ٹھیک ہے۔ اور ایک سوال، ہاں میرے گردن کی نس تو دبی ہے، لیکن گلے تک، کان کے نیچے تک سوج آئی ہے سر، اس کے لیے کیا کرنا؟ یہ سوال آپ تک پہنچا حکیم صاحب؟ گردن کی نسیں دبی ہوئی ہیں، نس دبی ہے لیکن سوج آئی ہے سر، مجھے وہاں گردن کے گلے تک سوج آئی ہے۔ میں سیاہ گوند بھی لے رہی ہوں، چلگولے کا گوند بھی لے رہی ہوں، نمک زیتون بھی لے رہی ہوں۔ یہ مورنگا کا گوند میری بیٹی کے لیے 10 سال کی ہے، بالوں کے لیے، اس کے لیے۔ اور معجون آ کے کب لینا ہے سر؟ جی جی، باقی کے 2 سوال ہمارے پاس محفوظ ہے، سمجھ میں آ گئے تھے، تیسرے سوال میں تھوڑی الجھن ہو رہی تھی، بہرحال اب وہ بھی واضح ہو گیا ہے۔ نسرین صاحب آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ نسرین صاحبہ فون لائن پر موجود ہیں؟ نہیں ہے۔ خدیجہ صاحبہ کا سوال لے لیتے ہیں حکیم صاحب۔ انہوں نے جیسے بتایا کہ پریشانی میں، مشکلات میں احساس تشکر جنم کیسے لیتا ہے، جیسے آپ نے اپنے تجربات بیان کیے، ان تجربات کی روشنی میں بتائیں کیسے پیدا ہوتا ہے جذبہ؟ اچھا دیکھیے، سب سے پہلے اپنے آپ کو ہمیں معمولی سمجھنا ہوتا ہے، اور میں سارا تاریخ میں نے پڑھی ہے، انبیاء کو پڑھا ہے، اتنے طاقتور اور مجبور، کیونکہ اللہ نے انہیں ایسا رہنے پر راضی کیا ہے، یا اللہ کی رضا پر رہنے پر وہ راضی ہے، اور ہم ان کے پیروں کی دھول کے برابر بھی نہیں ہو سکتے۔ تو سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو سرنڈر کرنا ہوتا ہے اللہ کے سامنے، اس سے پہلے کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ ہم اتنے پڑھے لکھے ہیں اور ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ہم اتنے طاقتور ہیں، ہم اتنے خوبصورت ہیں، اس سے کوئی بھی خیال اپنے ذہن میں نہ لائیں، بس جو بھی ہے معمولی ہے، اللہ کے مخلوق میں سے ہے، اشرف المخلوقات میں سے ہیں، اور ہمارے اندر صبر ہونا چاہیے، اور صبر کی مثالیں انبیاء سے بھی ملتی ہیں۔ تو جب ہم معمولی سمجھ لیتے ہیں، پھر تو جو اللہ کر رہا ہے اس میں راضی۔ میں نے اللہ تعالیٰ کے سامنے سرنڈر کیا، میں بھی اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتا تھا، سب میں یہ خامیاں ہوتی ہیں، حضرت انسان اپنے آپ کو جانے کیا سمجھتا ہے، لیکن پھر احساس ہو گیا کہ نہیں،
सरेंडर करना है और जिस हाल में अल्लाह को रखना है उसमें राजी रहना है, चाहे कुछ भी करना पड़े, बस मामूली समझने लगे। और जो अल्लाह ने अगर मेरे चोट लग गई, मैं एक बार गिर पड़ा और मेरी आदत बन गई कि वो गिरते हुए मेरे अल्लाह तेरा शुक्र है, चोट लग गई, अल्लाह ताला तूने मुझे कितनी कम चोट दी, इससे ज्यादा दे देता तो मैं क्या करता। अगर मैं भूखा हूं तो अल्लाह ताला तूने मुझे भूखा रखने की ताकत दी है, नहीं देता तो मैं तो मर जाता। अगर उसने मुझे सूखी रोटी दे दी, कचरे में से उठा के रोटी खाता था, तो क्या अल्लाह ताला अगर तू ये भी नहीं देता तो क्या करता, मैं तो मर ही जाता। तो उस पर शुक्र के आंसू ऐसे निकलते थे। मैं आज भी तरसता हूँ, मैं आपके सामने कितना रोता हूँ जार, लेकिन ये कुछ भी नहीं है, ये उसका एक मामूली सा अक्स है जो शुक्र में निकलते थे। अगर वो शिकवे में निकल जाते तो बस मैं पकड़ा जाता, और वो आंसू नहीं निकलते, वैसे मैं नहीं रो पाता। बहुत चाहता हूँ कि अल्लाह के सामने ज्यादा वक्त तशक्कुर में निकालूं, गुजारूं, लेकिन नहीं हो पाता। वो बड़ा गोल्डन पीरियड था कि जब चाहो, जैसे अल्लाह से बात करते हैं ना, जब चाहो बात कर लो, सामने अल्लाह ताला सामने बैठा है, नजर आ रहा है, महसूस हो रहा है, और जो चाह कह दो। मारना है तो मार दे, जिंदा रखना है तो तू जाने। मामूली समझना बहुत जरूरी है अपने आप को, और सब्र करना ये हथियार है। शुक्र और सब्र बहुत बड़े हथियार हैं, बहुत बड़े हथियार हैं। जिन लोगों को इनको चलाना आ गया वो पूरी दुनिया फतेह कर सकते। बस अल्लाह की रजा में रहना सीख ले, बहुत बहुत कीमती है। अपने तजर्बे आपसे शेयर करता हूँ, कभी रो पड़ता हूँ, लेकिन अगर मेरी बात किसी की समझ में आ जाए तो वो अल्लाह ताला ऐसा है कि बेनियाज है। और जो लोग आपको जलील करते हैं उनसे बेनियाज कर देगा, उन लोगों को नियाजमंद कर देगा। आपके बगैर वो जिंदगी नहीं गुजार सकते, ऐसा कर देगा। ये मैंने देखा है अपने बेशुमार अजीजों को। और इतने करीब के रिश्ते जो ऐसे रिश्ते कि जब मेरा बेटा खत्म हो गया, आप यकीन करो कोई भी नहीं आया, मैं अकेला उसको ऐसे हाथ में लेकर और जाके कब्रिस्तान में खुद गड्ढा खोद के अकेला उसको दफना के आ गया। मेरा दिल फट गया, मैं अल्लाह का हो गया, अल्लाह मेरा हो गया, फिर कुछ नहीं। फिर मैंने सब्र किया। वो लोग सब आते हैं आज, अगर मुझे छींक आ जाती है तो आ जाते हैं, मेरी छींक आने पर मेरा हाल पूछने आ जाते हैं। जो मेरे बेटे को अकेला लेकर गया और अकेला दफना के गड्ढा खोद के आगे कोई नहीं आया, लेकिन मैंने उन लोगों को माफ कर दिया। वो आते हैं, अच्छा बिहेव करता हूँ, बस यही फर्क है। शगुफ्ता माफ करना। नहीं हकीम साहब, बहुत ही जिसको कहते हैं ना कि ये, जैसे आप पहले भी हमने अर्ज किया कि दूसरों के लिए जो है उनमें इबरत भी है, नसीहत भी है, बसीरत भी है। आपके बयान का अंदाज ऐसा होता है कि आप खुद भी अश्कबार होते हैं, दूसरे भी नमदीदा होते हैं, और वाकई दिल दहल जाता है। अल्लाह ताला हम सबको भी इतना हौसला दे कि उन लोगों को जिन्होंने हम पे जुल्म किया माफ़ कर सके। माफ़ करना आसान नहीं होता हकीम साहब। वो दुख, वो दर्द, वो कर्ब, वो अलम नहीं भूलते। रुखसार साहबा से बात ज़रूर करेंगे, लेकिन उससे पहले एक बार फिर नसरीन साहबा हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं। जी बताएं क्या सवाल है। नसरीन साहबा मैं सुन पा रही हैं? वालेकुम अस्सलाम। जरा बुलंद आवाज से बहन। आवाज तो सही बोल रही हूँ, आवाज पता नहीं मेरी नहीं आ रही है आपके पास।
अब पहले से बेहतर है, फरमाइए। मैं ये कह रही थी, आप दोनों को सलाम है। आप इस टाइम तो मुझे बात भी नहीं आ रही, हकीम जी ने बात की, मुझे भी रोना आ रहा है। मगर मेरे इतना बात है कि मेरे पेशाब में मैंने कई दिन से काला काला लाल लाल सा पेशाब आ रहा था। फिर मैंने जब टेस्ट कराया तो उसमें डॉक्टर ने मुझे बताया कि इसमें इन्फेक्शन और ब्लड आ रहा है। ठीक है हकीम साहब, जैसे ये बता रही हैं शायद इनको यूरिन में इन्फेक्शन है और ब्लड आ रहा है, यही उन्होंने कहा है? ठीक है ठीक है ठीक है नसीर साहबा। एक कॉलर और हैं हकीम साहब, रुखसार हैं हमारे साथ पीलीभीत से। जी बताएं रुखसार साहबा, क्या सवाल है? जी वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। जी भाई मेरे 2 सवाल हैं। पहला सवाल, मेरी एज है 25 ईयर। मेरे सर के बाल बहुत झड़ रहे हैं, हर समय गिरते हैं बालों में। ठीक है। दूसरा, ठीक मेरे सर के बाल बहुत झड़ते हैं, हर समय गिरते हैं। ठीक है। दूसरा सवाल बहन। और कमजोरी बहुत लगती है माइंड में। ठीक। और दूसरा सवाल है, मेरे फेस पे तिल बहुत हो रहे हैं महीने में। क्या कहा आपने? मेरे फेस पे तिल हो रहा है महीने से बहुत ज्यादा। फेस पे तिल हो रहे हैं बारीक बारीक से? जी बारीक। ठीक है जी हकीम साहब। हाँ देखिए, ये इमराज एक दूसरे से मुंसलिक है और इसके लिए एक तो आप शैम्पू छोड़ दें, बिल्कुल सादा कोई भी साबुन से आप अपने बाल धोया करें, बहुत सादे से। और गोंद मोरिंगा सफेद 1 ग्राम, असली वाला लेना, नकली बहुत आता है। और नारियल पानी से या दूध से ले लिया करें रोजाना 1 ग्राम 1 बार। ये कच्चा दवा है, रॉ मटेरियल है, असली लेना जरूरी है। इंशाल्लाह आपके तमाम इमराज में फायदा मुमकिन है जी। और बताइए कौन सा सलमा साहबा के 3 सवालात महफूज हैं। हकीम साहब, माजून आर केयर निहार मुँह ले सकती हैं? दूसरा सवाल बेटी से मुताल्लिक है, 10 साल उम्र है, उसे गोंद मोरिंगा दे सकती हैं? तीसरा, गर्दन की नसें दबी हुई हैं। अच्छा, गर्दन की नसों के दबने के लिए गोंद सिया काफी है, लेकिन ये एक्सरसाइज उससे भी जरूरी है, ये वाली उससे भी जरूरी है। एक ये और एक ये, पूरी तरह 3-3 मिनट किया करें, इंशाल्लाह बहुत जल्द फायदा मुमकिन है। माजून आर के सुबह निहार मुँह लेनी चाहिए और खाने के बाद अगर लेनी है तो रात को सोते वक्त लेनी चाहिए। खाने के बाद, सुबह खाने से पहले, रात को खाने के बाद गर्म पानी साथ में जरूर पिए, इंशाल्लाह फायदा मुमकिन है। बच्ची को गोंद मोरिंगा सफेद आधा ग्राम 2 किस्तों में खिलाएं, 2 बार में 6 घंटे के फर्क से। पानी, दूध या नारियल पानी से अपने हस्बे हालात आप उन्हें इस्तेमाल करा सकते हैं। आंध्र प्रदेश से फौजिया। जी बताएं बहन, क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब, रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपने इतना रो दिया, तमाम जहां आपके साथ है हकीम साहब। आप इतने खिदमत गुजार है, अल्फाज क्या बोले हैं आपके लिए। इतनी हमदर्दी और इतना हुस्न सलूक सभी को नहीं आता। सभी आप जैसे बनने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है। हेलो जी मैं सुन रहा हूँ। हम सुन रहे हैं, खामोशी से सुन रहे हैं। जी बताएं बहन। फौजिया साहब, आपके लिए क्या अल्फाज बोले, अल्फाज ही नहीं। आप इतनी दुआ करते हैं बेमतलब, तमाम दुनिया और तमाम नाज़रीन के लिए। अल्लाह आपको जज़ाए खैर, उम्र दराज करे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। और हकीम साहब, हमारे 2 सवाल हैं, मगर हमारे हालात इतने खराब हैं। हमारी माँ 70 साल की है, बहुत ज़ईफ है। उनको हद से ज्यादा कमजोरी है, किंतु
اس کے لیے کیا کریں؟ جی ہاں دوسرا شگفتہ، سوال. ان کا نمبر کاٹے نہیں، ان کا نمبر کاٹنا نہیں بلکہ تحریر کرنے کے لیے جی وہ کر دیجئے، ہو سکتا ہے پرسنلی کچھ مدد کرنی پڑے. آندھرا پردیش سے جو ہاں کالر حکیم ہیں صاحب ہمارے بہت ساتھ. بہت شکریہ. میں کرنے والی تھی، میرا دل حکم کرنے کے لیے نہیں مانا تو آپ ہی نے کہہ دیا میری دل کی جی بات. آپ اس سے پہلے کہ اپنا فون ڈسکنیکٹ کریں اپنا نمبر نوٹ کروا دیجیے گا. ہمارے جو آپریٹر ہیں جن سے آپ کی گفتگو ہوئی ہے ان کو اپنا نمبر نوٹ کرا دیجیے گا. دوسرا سوال کیا ہے فوزیہ صاحبہ؟ فوزیہ صاحبہ رابطے میں ہیں؟ نہیں یہ ہے. رابطے میں ہے، نمبر نوٹ یہ کرا رہے نمبر ہوں نوٹ گے. کروا رہی ہیں. جی ہاں ہاں بتائیں. 957. ہلو، جی جی دوسرا سوال کا ہے جمعہ جی. بالکل بالکل فرمائیے. ہماری گھر میں ایک محترمہ ہے، وہ 48 ایئرس کی ہے. وہ مغرب کے ساتھ ان کی حالت پورا جسم تھکا ہوا اور رات میں نیند نہیں آتی. آپ کا سیاگون لے رہی ہے، بہت فائدہ ہے حکیم صاحب. اور ہمیشہ صحت مند اور تندرست رہنے کے لیے کیا ڈائٹ لینا چاہیے؟ ٹھیک بس اتنا ہی. ٹھیک ہے بہن. جی حکیم صاحب. ہاں دیکھیے، اگر آپ کا نمبر مجھ تک پہنچا تو انشاءاللہ آپ کی بہت سی شکایتیں دور ہو جائیں گی. اور دیکھیے، متوازن غذا نہیں مل پاتی، اچھے حالات نہیں ہوتے. مجھے کہنے سے فائدہ نہیں، لیکن کچھ چیزیں ایسی بہت سستی ہیں جو ہمارے جسم کو سستی ہونے کے باوجود توازن پر رکھتی ہیں. اگر ایک چمچ السی ہلکی سی بھنی ہوئی روزانہ ایسے پانی سے ہی لے لیں، دودھ کے حالات ہیں تو دودھ سے، اور تو یہ بڑے مضبوط اور توازن، صحت کا توازن برقرار رکھتی ہے. اور والدہ کے لیے یہ ہے کہ ان کو اور جس کو بھی متوازن زندگی چاہیے وہ گرم پانی 5 بار پیا کریں کم از کم، اور شکر والے بنے جیسے حالات ہیں اس میں ہی شکر. اور پھر دیکھیں اللہ کی رحمت. میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ اللہ کی رحمت آتی ہی ہے اگر ہم سچے دل سے اللہ کی طرف رجوع ہو جائیں. اور وہ گونسیا لے رہی ہیں جو خاتون، انہوں نے فائدہ شروع ہو گیا ہے، ختم ہوتے ہوتے انشاءاللہ مکمل فائدہ ممکن ہے. دیکھیے، بہت بہت حساس لوگ آپ جیسے میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اگر میں کوشش بھی کروں، میری بچے، میرے بیوی، میری پوتی سب میرے سے گھر سے رخصت کرتے ہیں تو کہتے ہیں رونا نہیں. لیکن انہیں کیا پتا، نہ میں ٹی وی دیکھتا نہ میرے گھر والے دیکھتے. انہیں کیا پتا کون لوگ ولیوں جیسے اور ولیوں جیسے لوگ میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ان سب میں سب سے زیادہ گناہ گار ہوں. اگر میں یہ چاہوں بھی کہ میں نہ رو تو ایسا ممکن نہیں ہے. مجھے رلا دیتے ہیں آپ لوگ اپنی دعاؤں سے، اپنے سادگی سے، اپنے حالات سے. میں خود نہیں چاہتا کہ میں رو اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے. لیکن یہ بھی ایک پروگرام ایسا ہے جہاں بات کرنے میں اور نسخے بتانے میں آپ یقین کریں اللہ مدد کرتا ہے. جب میں ٹی وی چینل پہ آتا ہوں تو مجھ میں وہ سکت تعلیم اور سب کچھ نہیں ہے جو کچھ میں یہاں آ کے کہہ جاتا ہوں، بول جاتا ہوں اور اللہ پورا کر دیتا ہے. انشاءاللہ اللہ فائدہ دے گا. انشاءاللہ. بہت شکریہ حکیم صاحب. انہی رقت آمیز کلمات کے ساتھ شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ کا اجازت لیتے ہیں اور ناظرین سے بھی اجازت لیتے ہیں. انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. تب تک آپ سب کو اللہ کی امان میں دیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.